serious issue पे सर serious मैंने discussion पॉलिटिक्स करें, क्या की? डॉक्टर शरीफ मिजारी प्लीज, डॉक्टर शरीफ मिजारी प्लीज। शुक्रिया स्पीकर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी तक जो मैं डिबेट सुन रही हूँ स्पीकर साहब, सियासत भी उसका हिस्सा आ गई है, पुलिस पे भी आ गया है। मैं यहाँ बात करना चाहती हूँ एक ख़वातीन की हैसियत से। मैं समझती हूँ ये कहना कि किसी की माँ है, किसी की बेटी है, किसी की बच्ची है, इस तरह ना कहें। एक औरत को औरत की हैसियत से इज्जत दें और उसको सारे हुकूक वही दें जो मर्दों को मिलते हैं। मेरी इज्जत इस वास्ते नहीं होनी चाहिए कि मैं किसी की बेटी हूँ या किसी की बीवी हूँ या किसी के बहन हूँ। मेरी इज्जत बहैसियत एक औरत होनी चाहिए, क्योंकि मैं एक औरत हूँ और मैं एक इक्वल शहरी हूँ इस मुल्क का। मुझे किसी का हक नहीं बनता कहने का कि आप इस तरह का लिबास पहने, आप इस तरह सफ़र करें, आप किसी महरम को लेके जाएं, आप अकेली क्यों सड़क पे फिर रही हैं, ये किसी का हक नहीं बनता। अगर एक मर्द अपनी नज़र नीचे नहीं रख सकता, अगर एक मर्द इज्जत से नहीं औरत को देख सकता, तो उसको बंद करें उसके घर में, उसको कहें सड़कों से बाहर ना निकले। आप हंस रहे, मैं आपको कह रही हूँ जितना गुस्सा इस वक्त मेरे पे है एक औरत की हैसियत से, आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते औरतें कितनी नाराज़ हैं, कितना गुस्सा है कि एक औरत को आप ये कहें कि ये करो तो तुम सेफ रहोगी, ये करो तो तुम्हारे पे हमला हो जाएगा। सॉरी, ये बात बिल्कुल नाकाबिले बर्दाश्त है और ना होनी चाहिए बर्दाश्त। मेरा हक है एज अ पाकिस्तानी कि एज अ वुमन, नॉट बिकॉज मैं किसी की बीवी हूँ या माँ हूँ, बट एज अ औरत इटसेल्फ मेरा हक है कि जो मुझे हकूक दिए आइन में वो मुझे मिले, जो तहफ़्फ़ुज़ मुझे मिलना चाहिए वो मुझे मिले। और ये जिनसी जुर्म, जो जिनसी ज़्यादती हुई है औरतों के साथ हो रही है, जो बच्चियों के साथ और बच्चों के साथ हो रही है, चाहे कराची हो, चाहे खैबर पख्तूनख्वा हो, चाहे पंजाब हो, ये उस वक्त तक नहीं रुकेगा जब तक दो चीज़ें नहीं होंगी। एक, आप अपनी पुलिस को दुरुस्त करें, औरतें ज़्यादा लाएं अपनी पुलिस में, आप वेलफेयर ऑफिसर्स पुलिस में लाएं, और दूसरा, कौम की ज़हनियत बदलें, मर्दों की ज़हनियत बदलें। बार बार विद ड्यू रिस्पेक्ट लीडर ऑफ द ऑपोजिशन कह रहे थे कौम की बेटी, कौम की औरत कहें, कौम की बेटी नहीं, कौम की बहन नहीं, कौम की माँ नहीं, कौम की औरत कहें। औरत को औरत की हैसियत से आप इज्जत दें, और ये इज्जत हम मांग नहीं रहे, ये हमारा हक है, हम लेंगे ये इज्जत। आप हमें कैसे कह सकते हैं कि ये करें वो ना करें, ये बिल्कुल नहीं एक्सेप्टेबल। और जो जिनसी ज्यादती होती है हमारी बच्चियों के साथ, जैसे कराची में हुआ, जो रेप हुआ फिर जला दी गई, ये क्या वैशी ज़हनियत है हमारे मर्दों की इस मुल्क में? ये क्या ज़हनियत है जो ज़ैनब के साथ हुआ कसूर में, जो एक छोटी सी बच्ची जो काम किसी के घर में कर रही थी उसके साथ हुआ? ये कोई इंसानियत है? हम मुसलमान अपने आप को कहते हैं, इस्लाम हमें ये नहीं सिखाता। ये कैसे आप इस्लाम का नाम लेते हैं, मुसलमान अपने आप को कहलाते हैं, और फिर ये ज़हनियत रखते हैं, वैशी ज़हनियत? ये नाकाबिले कबूल है। कानून मौजूद है, कानून इम्प्लीमेंट क्यों नहीं हो रहे? और मैं समझती हूँ कि जब एक हुकूमती अफसर ऐसी बातें करें कि ये यूं जाना चाहिए था या वहाँ जाना चाहिए था, ये भी नाकाबिले कबूल है बिल्कुल। ये मैंने पहले भी कहा है, मैं अभी भी कह रही हूँ, एक औरत की हैसियत से मुझे बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है। लेकिन मुझे वो भी जुल्म नहीं एक्सेप्टेबल। देखिए ना, पुलिस एक दिन में तो नहीं, उनकी जो रवैया है एक दिन में तो नहीं हुआ, ये चला आ रहा है। हम क्या भूल गए
جو 2 عورتوں کو جن کے منہ میں بندوق رکھ کے قتل کیا گیا تھا ماڈل ٹاؤن میں، کیا ہوا اس کا؟ سزا ملی کسی کو؟ بات ہو رہی تھی پچھلی حکومت کی کارکردگی پہ، کسی کو سزا ملی؟ ماڈل ٹاؤن میں جو 2 عورتوں کو قتل عام کیا گیا تھا ان کی فیملیز کے سامنے، کچھ ہوا اس کا ابھی تک؟ عابد باکسر کا کبھی تک ہم قصے نہیں سن رہے۔ تو یہ جو ایک ذہنیت ہے جو چلی آ رہی ہے، پولیس ریفارمز کی ضرورت ہے اس میں، اور میں سمجھتی ہوں خیبر پختونخوا میں جو پچھلے حکومت کے دور میں پولیس ریفارمز ہوئے بہت صحیح ہوئے۔ راؤ انوار کا بھول گیا ہے کوئی؟ کیا ذہنیت تھی پولیس کی ادھر؟ یہ ذہنیت بدلیں آپ، یہ اپنی ذہنیت بدلیں، مرد اپنی ذہنیت بدلیں، پولیس کے افسر اپنی ذہنیت بدلیں، عورتوں کو عزت دیں بحیثیت ایک عورت ہونے کے۔ اور میں اس واسطے کہہ رہی ہوں کہ یہ ڈسکشن آپ کریں گے، آپ سزا کیپٹل پنشمنٹ کی بات کر رہے ہیں، یہ بات کر رہے ہیں، ان سے کوئی نہیں رکتا۔ آپ ڈیٹا دیکھ لیں، جدھر پبلک ہینگنگز بھی ہوئی ہیں، لوگ ضیاء الحق کے زمانے۔ میڈم ایک منٹ، میں آپ کے اس پہ پوری دنیا میں اس وقت جو قوانین ہیں اس پہ پوری ریسرچ ہونی چاہیے کہ اس قسم کے کرائم کے خلاف کون سا قانون جو ہے نا مؤثر ہے۔ بالکل، میں آپ کو بتاتی ہوں 2 قسم کے قوانین ہیں سیکس offenders کے لیے۔ ایک تو کیپٹل پنشمنٹ ہے، 4 ممالک میں پبلک ہینگنگز ہے، اور ایک اور ہے، اس میں میں زیادہ بات نہیں کروں گی، بٹ بہت ملکوں میں وہ قانون ہے کیمیکل کیسٹریشن کا، جو ناروے میں ہے، سوئٹزرلینڈ میں ہے، مولڈوویا میں ہے، بہت سے کوئی 10-12 ممالک میں ہے، دنیا بھر میں، انڈونیسیا میں ہے۔ یہ قوانین ہمیں سٹڈی کرنے چاہیے، بالکل، لیکن اسپیکر صاحب یہ قوانین تو اس وقت حرکت میں آتے ہیں جب ظلم ہو جاتا ہے، جب کرائم ہو جاتا ہے، پھر سزائیں آتی ہیں۔ اگر یہ نہ ہو آپ کے معاشرے میں تو بہتر نہیں ہے کہ آپ ذہنیت لوگوں کی بدلیں، وہ وحشی ذہنیت سے انسانیت کی ذہنیت لوگوں میں تبدیل کریں، پھر جا کے آپ کا وہ بدلے گا رویہ۔ پولیس ریفارمز کریں۔ اور مجھے افسوس ہے کہ اپوزیشن لیڈر نے، آپ نے کہا، انہوں نے کہا میں سیاست نہیں کروں گا، بس سیاست کی۔ اگر ان کو سچ میں درد ہے عورتوں پہ جو ظلم ہوتا ہے تو خدا را جو ماڈل ٹاؤن میں ہوا عورتوں کے ساتھ قتل عام، اس کا بھی ذکر کر لیتے۔ ہم سب نے اپنے گریبان میں دیکھنا ہے، جیسے مراد سعید صاحب نے کہا، کوئی اس سے وہ علیحدہ نہیں ہو سکتا، ہم سب قصوروار ہیں، خاص طور پہ مرد۔ اس واسطے اپنے گریبان میں دیکھیے، اور یہ معاشرہ بدلنا ہوگا، سوچ بدلنی ہوگی، اور عورت کو عزت بحیثیت عورت دیں تاکہ یہ، اور بچوں کے ساتھ تحفظ کریں۔ ہم نے اس کے اب قانون بھی بنا دیے ہیں، زینب ایکٹ بھی آ گیا ہے، اور قوانین بھی آ رہے ہیں بچوں کی حفاظت کے لیے اور بچیوں کی۔ لیکن جب گھروں میں اور آپ کے ہمسائے یہ جا کے تشدد، جنسی تشدد کرتے ہیں، اس کو کون دیکھے گا؟ اسی واسطے اسپیکر صاحب، ساتھ ساتھ قوانین اور سزا کے ذہنیت بدلیں، یہ ذہنیت بدلیں جو وحشی ذہنیت ہے۔ تھینک یو میڈم۔ تھینک یو۔ عامر لیاقت صاحب، عامر لیاقت صاحب پلیز۔ شکریہ جناب اسپیکر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔